बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुमताज तारिक वखरी गाल दे नाल हाजिर हां। उम्मीद करना मेरे सारे बिरा ठीक ठाक हो सो। अल्हम्दुलिल्लाह जिंदगी एक बीमार ब्याह मिली और तुसा असा एक दे नाल गुफ्तगू करने पियो। तुसा सोच नहीं वे सकते कि जितनी तुसा लोग मोहब्बत देने पियो मैं को, और मेरे हौसले पहाड़ जितना बुलंद थी वनन। मैं को फखर है तुम्हारी मोहब्बत दे उते, मैं को नाज है तुम्हारे एहतराम दे उते। और कोई इतनी मोहब्बत और प्यार नाल और इतनी बारीक बीनी नाल भी दे मैं ना सोचा। मेरे एक सब्सक्राइबर हैं और व्यूअर हैं मुस्तकिल हनीफ नियाजी साहब। उन्हें एक बार मेरी वीडियो दिखी है। उन्हें मैं कहूँ रात डिस्कशन करने में दसे कि तुम्हारी वीडियो दे विच मैं पिछो बैकग्राउंड एक दरख्त दिखे जरा बेदर्दी नाल उतो कट्टिया खड़ा। वो तुसा हुण भी देख सकते हो पिछो खड़े चा। ऐसी दरख्ती महसूस करें दे जिंदा चीज है, इनको इतनी बेदर्दी नाल क्यों कर देता है। मैं दसे कि यार ये अल्लाह ताला की तरफों थे, कोई आंधी झक्कड़ है ये दरख्त उतो कने त्रुट गया लिहाजा तो में लगता पे असा को कुछ कहने आख्या। एक कमाल है मेरे व्यूअर्स का कि वो ना सिर्फ मेरी गाल को सुनदन बल्कि मेरी वीडियो दे विच छोटी छोटी चीज को भी दे बैठे होना। अल्लाह तो खुश रखे। वीडियो शुरू करे ना, मैं उन्हें कुछ दोस्तों के नाम भी गिनसा जिन्हें बाद दे विच आके हुक्म दिते या जिन्हें नाम मिस थी गन। मेरे प्यारे सब्सक्राइबरों में ढेर अजीज, मैं कहीं को रुसे सना इंशाअल्लाह। खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो जदीमार विसाल फरमायत खलीफा दोम हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने मसनद खिलाफत संभाली है। मसाहिब कने पूछने कि खलीफा दा मामूल क्या है। उन्हें दसे सी बीत हर चीज तो उदासी सकदूं समझाए सकदूं, एक काम जरा खलीफा करेंदा उसा को पता कहने क्या है। हजरत उमर फारूक तजस्सुस नाल पूछे कि वो क्या है काम। उन्हें किसी खलीफा सवेरे सवेरे नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ने के बाद कपड़े दे विच खाना चाक रही फिला तरफ वेंदे हैं, साकू नहीं पता वो कैंकने वेंदे हैं ते वो कित्थां वेंदे हैं। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दूजे दीवार खाना नमाज के बाद कपड़े दे विच बंद करई हूँ सिमत दो रुख किते जिदे दसाया ने खलीफा वेंदे हैं। आप गुजरगा रस्ते दे नाल रहनुमाई घिंदे घिंदे छोटे जहे बयाबान जगह ते पहुंच गए जितना झाड़ियां भी हैं कुछ दरख्त भी हैं। उन्हें दे दरम्यान एक झोपड़ी दिखी ने। जेरे वेले झोपड़ी दे करीब थे उता एक बुजुर्ग बैठा जरा उन्हें को महसूस थे कि अखी कने भी नाबीना है। बंदे दे कदमे दी आहट सुन कर ही बुजुर्ग मुतवज्जे थे और आखिर यार केरे गया हमें काल नहीं में आया तक पता भी है मेरा कोई का नहीं, तू नहीं में आया ना मेरे वास्ते खाना आदि पता ही भी काल दा दी मेरे वास्ते कितना औखा गुजरे होसी। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु बगैर बोले वन कर बुजुर्ग दे नाल बैठन और खाना खोल के उनको लुकमा दितन है। जो ही पहला लुकमा आपने दिते बुजुर्ग फरमाए एक बीमार जो नहीं आया मैं खाना खवावन दा तरीका ही भूल गई। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु रो गए। रोंदा महसूस कर रही नाबीना बुजुर्ग ने पूछे किसी रोंदे क्यों पियो। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने रोंदे हुए दसाया कि खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु दा कल विसाल थी गए, पूरी दुनिया तो टुर गए। असा हुणे दी तजहीज और तकफीन दे विच मसरूफ हसे, कल नागा थी गए, तुहाडा खाना नहीं आ सकिया, तुहाडी खिदमत खलल आ गए, मैं शर्मिंदा हाँ। वो बुजुर्ग चौंक गए कि जरा मैं को खाना देवन दा वो खलीफा है मुसलमान दा। आपने फरमाया जी हाँ। वहां के यार ये शख्स अरसा दराज कनो मेरी खिदमत करेंदा, मेरा हाल वाली रोजाना आके पूछदा, मैं को खाना भी खवेंदा, मेरी जेरी जरूरत हो उनको पूरा करेंदा। लेकिन वो आज तक मैं को ये नहीं महसूस थी मैंने तक मैं मुसलमान दा खलीफा हूं। अच्छा मैं तो एक वीडियो दिख लेना, ये वीडियो को देगी ना।
دیکھ دی ویڈیو، یہ ویڈیو پاکستان دی ہے۔ پاکستان دا با اختیار اور طاقتور ترین شخص آرمی چیف دا پروٹوکول ہے۔ سڑک بند ہے، سنسان ہے، عام آدمی کو اجازت کا نہیں، پکھی کو اجازت کا نہیں تھا پر مرے کیوں جناب اور نہیں ٹپدے پن یہ ٹپ ویسن بعد دے ڈٹھا ویسی تساں ڈٹھا ہو سی کہ بعض اوقات رپورٹ تھیندے کہ انہاں دے پروٹوکول واسطے بند سڑکیں دے ایمبولینساں پھس وینجن اور مریض مر وینن، خواتین بالیں کو جنم دے دیں۔ میں بیا ایک تو کوئی ویڈیو کلپ دکھ لینا، بیا کو دیکھو۔ دیکھی دے وے یہ بندے کو سنجاتے وے نہیں وے سنجاتا تو ولا ایک دفعہ ویڈیو دیکھو۔ دیکھ دیے وے اے او چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ جرا دبئی دی سڑک دے اوتے کھڑے تھا، روڈ کراس کرنے اشارے دا منتظر ہے، اشارہ بند تھی وے تو میں عام بندیاں کو روڈ کو کراس کراں تو کدی سوچے وے کہ اپنے ملک کو ہی جہاں بناؤ کہ تساں اون دی سڑک تے بند اشارے دے اوتے کھڑے ہوو، کوئی سیکیورٹی کوئی پروٹوکول نہ ہو تو کوئی کچھ نہ آکھے جویں دبئی دے وچ کھڑو تے، اور کدی سوچے وے کہ نہ پرمٹ لگن نہ روٹ لگن نہ روڈ عام آدمی واسطے بند تھی ون، نہ مریض ایمبولینس دے وچ مرن، نہ تریمتی روڈیں دے اوتے بالیں کو جانن، ایویں انتظار کرو عام آدمیاں کو روڈ دے اوتے گزرو، کہیں کوئی احساس ہی نہ تھی وے کہ کون گزر گئے۔ کدی تو شوق نہیں تھیا کہ اپنے ملک کو ایسا خوبصورت بنا ونجو، اتھاں قانون تواڈے پچھو پچھو ہوندے، اتھاں تساں قانون دے پچھو کیوں نہیں بن سکتا پاکستان؟ کون سمجھ دے کون پاکستانی گال کو تسلیم نہیں کرنا کہ تساں ہولی سولی ہو؟ پاور دا طاقت دا مرکز و محور ہو، جن دے کانوں پکڑ کریں اچھل سٹن، جن کو پکڑ کریں بلا دیو کرسی تے بلا سکدو، جلے حکومتاں جوڑ سکدو، حکومتاں ونجا سکدو، کیا تساں پاکستان دے حالات کو سدھار نہیں وے سکدے؟ جیرے ملک دا کھٹیا کھندو، جیرے ملک تو کو تحفظ دیتے، جیرے ملک تو کو عزت دیتی ہے، قانونی ہوندے دا احترام نہیں کرنا، عوامی ہوں ملک دے کو عذاب دیونے، افسوس ہے یار۔ اچھا ہن اقتدار شاہی سلطنت گئی، ہوں دے بعد اگلی پوڑی لاتی ہے وہ قبر علی، اتھا جول کے ہر چیز دسے سو، جیری تریمت تواڈا انذار کریں درد سانجے درد زہ سانجے اتھے روڈ دے اتھے بال کو جنم دے دیتا، وہ پلو پکڑے سی تواڈے گزرنے واسطے روٹ لگا پیا، عام آدمی باندھا نہ ایمبولینس کھڑی، مریض تڑپ جڑے جان دیتی ہے تواڈا گریبان قیامت والے جڑے وٹھے سی، اتھا دیوا ہے جواب، اتھا چکوا دکھلائے قانون دی عملداری کنا۔ خیر میں ذرا جذباتی تھی گیا، اللہ تو خوش رکھے۔ میں ہوں تھوڑے کمنٹ پڑھتا ہوں۔ یہ پہلا کمنٹ ہے، صحیح میں ایک یوٹیوبر ہوں، میرے 38,000 سبسکرائبر ہیں، لیکن میں آپ کی ویڈیو ڈیلی دیکھتا ہوں، میرا دل چاہتا ہے آپ آج والی ویڈیو میں میرا نام لیں، مجھے بہت خوشی ہوگی، امید ہے مایوس نہیں کریں گے۔ یہ مدثر جمیل گھلو صاحب ہیں، میرے الگ نے صحیح تو اللہ نہ گھنیج گئے، اللہ تو خوش رکھے، خوش ہو۔ دوجا کمنٹ ہے محمد اسحاق دا مدینہ منورہ کنا، آپ کی کوئی ویڈیو نہیں چھوڑی، ہر ویڈیو دیکھتا ہوں اور لائک بھی کرتا ہوں، ہمارا نام نہیں لیا آپ نے، محمد اسحاق صاحب تو اللہ نہ گھنیج گئے۔ میں کل ہی ایک دوست کو آدھا پیا ہوں، وہ عشرت لگاری صاحب دا ایک شعر ہے کہ کوئی عشرت رسن نہ دے سا میں، میرے ہاتھ ہن پہ تیرے پیر ہن پہ۔ سبسکرائبر جڑے ہوئے اس والے چینل دا منڈ ہو، تساں ناراض ہو سو، تساں منہ موڑ گنسو، اساں پیچھے میں خام خواہ جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، اساں جڑی گال کروں، اساں جڑا میسج دوں تواڈے واسطے ہوندے، تساں دے دو رسپانڈ کریں دو، تواڈا رائٹ ہے کہ تہاں کو احترام دیتا ونجے، تواڈی گال کیتی ونجے، تواڈا نہ گدا ونجے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تساں سارے کو خوش رکھے، سلامت رکھے،
بشارت زندگی ملسوں ایک نویں ویڈیو دے وچ میں کوئی اجازت دسو اللہ حافظ